बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो आज के दौर में मेरे प्यारे दोस्तों, अच्छा शोहर और अच्छी बीवी की पहचान कैसे की जा सकती है, और ये बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि मियाँ बीवी यानी कि हस्बैंड और वाइफ अगर खुश हैं उस घर में, तो समझ लो उस घर से बेहतर दुनिया में आज के दौर में कोई भी घर नहीं है। तो मेरे प्यारे नाज़रीनों, अहले अल्लाह ने लिखा है कि बीवी में 4 सिफत ज़रूरी होनी चाहिए। पहली सिफत, उसके चेहरे पर हया हो, जो बात बुनियादी हैसियत रखती है कि जिस औरत के चेहरे पर हया होगा उसका दिल भी हया से लबरेज होगा। मशहूर है, चेहरा इंसान के दिल का आईना होता है। मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला का कौल है कि मर्दों में भी हया बेहतर है मगर औरत में बेहतरीन है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के दौर में मियाँ बीवी को बहुत ही हया होनी चाहिए। तो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें ज़रूर दिल से सुना करो। तो दोस्तों, आज मियाँ बीवी के बारे में हम बहुत सारी बातें करने वाले हैं, जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा सीख मिलेगी और सीधे रास्ते जो कुरान पाक में हमसे अल्लाह ताला ने वादा किया है वो भी हमारा पूरा हो जाएगा। तो औरत में बेहतरीन है दूसरी सफ़त, फरमाए जिसकी ज़बान में यानी कि चाशनी भी कह सकते हो, मिठास हो, जो बोले तो कानों में रस घोले। ये ना हो कि हर वक्त खामंद को जली कटी सुनाती रहे या बच्चों को बात बात पर झड़कती रहे, मारती रहे। तीसरी सिफत ये कि उसके दिल में नेकी हो। चौथी सिफत ये कि उसके हाथ काम काज में मसरूफ़ रहे। ये खूबियाँ जिस औरत में हों, यकीनन वो बेहतरीन बीवी की हैसियत से ज़िंदगी गुजार सकती है और अपने घर में बहुत ही खुशहाली ला सकती है। तो मेरे दोस्तों, क्या आज आपके घर में आपकी बीवी या आपके कोई पड़ोस में आपका घर किसी ऐसा देखा है जहाँ पे इतनी खुशियाँ हों? तो दोस्तों, अगर देखा होगा तो मुझे कमेंट में बताना, उस घर के हालात ज़रूर बताना मेरे प्यारे दोस्तों। क्योंकि आजकल जो है दौर है दोस्तों, यहाँ बीवी तो खाली अपने मोबाइल सुबह हाथ में पकड़ लेती है, खाना बन रहा है, बच्चों को जो हो रहा है, लेकिन मोबाइल हाथ में लेके दोस्तों उल्टे सीधे व्हाट्सएप ये चैटिंग करती रहती है। पिछले साल की बात है कि फ़कीर स्वीडन में था, वहाँ एक की फैमिली में तलाक हुई। वजह ये थी कि और उस बात पर मियाँ बीवी में तलाक हो गई। जिसने सुना हैरान हुआ, बहुत जग हंसाई हुई, यानी कि बड़ी बेइज्जती हुई पूरे उस इलाके में। काश के दोनों अकल से काम लेते। पार उतरने के लिए तो खैर बिल्कुल चाहे, तहमील और बर्बादी ना हो तो इंसान की ज़िंदगी कभी भी कामयाब नहीं गुजर सकती। जब घर के सब लोग इकट्ठे रहते हैं तो आपस में झगड़े हो सकते हैं। कभी बेटा बेटी माँ की नाफरमानी कर सकते हैं, कभी माँ बच्चों को मिसाइल पैदा हो गए, उन मिसाइल को वही हल कर सकता है जो अपने अंदर तहमील मजाजी रखने वाला है। मर्द की दूसरी बड़ी सिफत यह है कि उसे घर की जिम्मेदारियों को निभाने में निखट्टा और काम चोर नहीं होना चाहिए। देखिए, हमारे लिए उससे बढ़कर और मिसाल क्या हो सकती है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्त के नबी हैं और घर के काम काज करते हैं। लेकिन आज के दौर में दोस्तों आप देख लो, हर घर की कहानी है। मियाँ एक तरफ अपने दूसरे काम में मशरूफ़ होता है और बीवी अपने दूसरे काम में। लेकिन पुरानी बातें देखो, पुराने ख्यालात क्या थे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त के नबी हैं। सफ़र में बीवी दरोजा का शिकार हुई तो फरमाया, बैठो मैं अभी जाता हूँ आग ढूंढने के लिए। तो मेरे दोस्तों, मैं तुम्हारे लिए कहीं ना कहीं से आग ढूंढ लाऊं ताकि तुम्हें आराम मिले। अब देखिए कि वक्त के नबी हैं
اور بیوی کی آسانی کے لیے آگ کا انگارہ ڈھونڈتے پھرتے ہیں۔ یہ کتنی بڑی عبادت بنائی گئی جس میں اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام مصروف ہیں، اس لیے گھر کا کوئی کام مرد کو کرنا پڑ جائے تو فرار اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ جس طرح چھوٹے چھوٹے پتھر مل کر پہاڑ بن جاتے ہیں، اسی طرح چھوٹے چھوٹے مسائل اکٹھے ہو کر اختلاف کے پہاڑ بن جاتے ہیں دوستو، اس لیے یہ آپ کو سمجھنا چاہیے۔ لیکن آج کے وقت میں تو دوستو مجھے کم ہی دیکھنے کو ملتا ہے، برداشت نہیں ہوتا۔ اگر کچھ کام مرد کا ہے تو وہ بیوی سے چلا چلا کے بولتا ہے، اور کوئی بیوی کا کام ہے تو اس ہر گھر کی یہی کہانی ہے، تو اپنے شوہر کو بولتی ہے کہ چلاتی رہتی ہے اس کے اوپر، تو اس گھر میں کیسے خوشحالی رہ سکتی ہے میرے دوستو؟ نہیں رہ سکتی۔ میرے ناظرینوں، اپنے گھر کے حالات ذرا جو میں آپ سے بات بتا رہا ہوں اس میں دیکھ تو دو دلوں کے درمیان دیوار کھڑی ہو جاتی ہے، نتیجہ گھر کی تباہی اور بربادی کی صورت میں سامنے آتا ہے۔ بعض مرتبہ تو 35 سال کی اجداواجی زندگی طلاق کی بھینٹ چڑھ جاتی ہے میرے پیارے دوستو، جو بالکل ہی گناہ عظیم ہے۔ اگر مرد چاہتے ہیں کہ بیوی ہماری خدمت گزار بن کر رہے تو مرد کو بھی بیوی کی ضروریات پورا کرنا ہوگی۔ یہ رہ سکتی ہے، یعنی کہ خوشحالی رہ سکتی ہے، دونوں مل جل کے رہیں گے، جبھی وہ گھر حال خوشحال رہے گا کہ مرد اپنی ذمہ داریوں کو نبھائے اور عورت اپنی ذمہ داریوں کو نبھائے۔ شریعت نے دونوں کے درمیان ایک میزان قرار دے دیا ہے۔ میاں کے ذمہ ہے کہ وہ عورت کے حقوق ادا کرے اور عورت کے ذمہ ہے کہ وہ مرد کے حقوق ادا کرے۔ اس طرح دونوں پر سکون زندگی گزار سکیں گے، ورنہ تو دوستو آج کے دور میں دیکھ لو، آج ہی کسی کا نکاح ہوتا ہے اور 1 سال کے بعد ہی طلاق پہ بات آ جاتی ہے، کیونکہ خوشحالی نہیں، کیونکہ وہ سمجھتے نہیں ایک دوسرے کے لیے، ایک دوسرے کی ذمہ داری کو آج کے دور میں نہیں سمجھ سکتے میرے دوستو۔ تو ایسی زندگی اپنی مت گزارو، یہی ازواج زندگی کا مقصود ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَمِنْ آیَاتِهِ، نشانیوں میں سے ہے کہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا، کہ اس نے تمہارے لیے بیویاں بنا دی۔ تو میرے دوستو تاکہ تم ان سے سکون حاصل کر سکو، نہ کہ ان کے ساتھ تم زور زبردستی کرو، کیونکہ یہ گناہ عظیم ہے میرے پیارے دوستو۔ کیونکہ بیوی جو ہے ایک مرد کی خالی ایک بہت ہی اچھی دوست ہوتی ہے اور اس کی خدمت کرتی رہتی ہے دوستو۔ تو اور تمہارے درمیان مودت اور رحمت پیدا کر دی۔ تو دوستو سوچنے والوں کے لیے اس میں بڑی نشانیاں ہیں۔ اب قرآن مجید سے یہ ثابت ہوا کہ اجدواجی زندگی کا اصل مقصود پیار و محبت سے رہنا اور پر سکون زندگی گزارنا ہے۔ سوچئے جب ہم خود ہی سکون کے پر خچے اڑانے والے بن جائیں گے تو پھر اجی زندگی کیسے کامیاب ہوگی؟ اچھی اور کامیاب زندگی وہی ہے جس میں خاوند کو بھی سکون ہو اور بیوی کو بھی سکون ہو۔ اگر دونوں میں سے کسی ایک کو بھی سکون نصیب نہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کامیاب زندگی نہیں۔ اور آج تو اللہ کی شان ایسا معاملہ بن گیا کہ شاید ہی کوئی خاوند ایسا ہو جو دن میں ایک بار بیوی کی قسمت کو نہ روئے، اور شاید ہی کوئی بیوی ایسی ہو جو دن میں ایک بار اپنے خاوند کو نہ کوسے۔ یہ سب ہماری بے علمی اور بے عملی کا نتیجہ ہے۔ ہم مقصد اصلی کو بھول گئے، ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر آپس میں جھگڑے کرنے بیٹھ جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو
انا اور ناک کا مسئلہ بنا لیا کرتے ہیں۔ یہ غلط ہے۔ ہمیں ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے میرے دوستو، نہیں تو زندگی آپ کی نست و نابود ہو جائے گی، کیونکہ زندگی ہوتی ہے دوستو اللہ تعالیٰ نے اس کو پیار سے گزارنے کے لیے دیا ہے۔ آمین ثم